वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करते हैं पीका की। प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 था, 2022। ये याद रहे कि ये पास किया था नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में। अब हम देख रहे हैं कि अमेंडमेंट आई है, उसका जो क्लॉज 20 है उसमें कुछ सज़ायात वो बढ़ाई गई है। और एक और दिलचस्प डेवलपमेंट ये है कि पहले कहा गया था कि किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ फेक न्यूज़ हो, अब उसकी बजाय उसको लिमिट कर दिया है कि अगर कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर हो, कोई मिनिस्टर वगैरह हो, तो यानी कि लगता तो ये अब पूछेंगे मिनिस्टर साहब से कि आपको मुझे कोई गालम गलोच कर दे, गलत बात कर दे, क्या उस पर कुछ एक्शन लिया जा सकता है अंडर पीका। और अभी कुछ ही देर पहले जो अंदर की कहानी कहा जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर की जो मीटिंग हुई है उनसे अपने तमाम बेसिकली लोग जो हैं उनके तर्जुमान, तो वहाँ भी कुछ फैसले हुए हैं। तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग। उनसे पूछते हैं। जी फवाद, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। अच्छा, सबसे पहले तो ये ज़रा एक अगर आप बता दें नाज़रीन को कि फेक न्यूज़ आप इसको किस तरीके से डिस्क्राइब करते हैं? देखिए, ये फेक न्यूज़ तो बड़ी वेल डिफाइंड टर्म है और इसके ऊपर जुडिशियल टेस्ट भी जो है वो मौजूद हैं और इसकी डेफिनेशंस भी जो हैं वो भी मौजूद हैं। और वो फेक न्यूज़ की डेफिनेशन स्पेसिफिक है तो वो भी डाली जा सकती है लॉ में, वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट फेक न्यूज़ का मतलब यही है कि जहाँ पे एक फैक्ट जो एग्जिस्ट ही नहीं करता उसको एक इस तरह से पेश किया जाए कि जैसे वो एग्जिस्ट करता है, और उसके बाद जो है वो और झूठी कहानियां गढ़ी जाएं जैसा कि हमारे यहाँ रिवाज बन गया। अच्छा, और ये ज्यादा सोशल मीडिया के ऊपर और हर जगह के ऊपर जो है वो किया गया है। फिर उसके बाद एक ये फेक न्यूज है, फिर कंकॉक्टेड न्यूज है जहाँ पे हाफ ट्रूथ जो है उसको आप इस तरह से बना के पेश करें कि वो कंप्लीट ट्रूथ है, और ये भी उसी तरह से फेक न्यूज का हिस्सा बनता है। ठीक। अच्छा, ये तो इसमें कोई शक की बात नहीं है नाजरीन। हम देखते हैं हर तरफ से बहुत गंद आता है, और अगर हम कह दें कि पार्ट ऑफ द सोशल मीडिया गटर मीडिया हो गया तो वो भी कहना गलत नहीं होगा। और कोई जो एक पाकिस्तानी है जिसमें समझ बूझ है वो कहेगा कि इस तरह नहीं होनी चाहिए। लेकिन फवाद चौधरी साहब, ये हम देख रहे हैं कि जो उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिए कि पब्लिक ऑफिस होल्डर्स, मिनिस्टर्स वगैरह वगैरह, प्रेसिडेंट, इन लोगों के ख़िलाफ़ अगर ऐसी चीज़ हो तो उस पर वो सख्त एक्शन लिया जाएगा, जो कि जिसका जिक्र यहाँ है कि फौरी तौर पे केस हो, 6 महीने के अंदर अंदर केस डिसाइड हो, 3 साल से 5 साल मैयाद हो, अगर जेल होना हो और क्रिमिनल ऑफेंस हो जाए। तो किसी ने आज हमें ये भेजा, एक किसी पाकिस्तानी शहरी ने, ये स्क्रीन पे भी नाज़रीन आप देख रहे हैं, उन्होंने ये पूछा कि जी वुड फॉलोइंग टाइप्स ऑफ unsubstantiated statements in public meetings or press briefings be covered under the new media law? For example, daily occurrences by PM that so and so is corrupt, or they want NRO or MNS daily unsubstantiated statements. If not, shouldn't these be included as well? जी फवाद चौधरी साहब। देखिए जी, ये जिसने भी भेजा है उसका मतलब ये है कि वो पता नहीं कहाँ कोई जंगल वगैरह में रहता है, इसलिए ये है कि ये जो डेफेमेशन का फेक न्यूज के लॉज पूरी दुनिया में बड़े वेल एस्टैब्लिश्ड हैं, और जो पॉलिटिकल स्पीचेस हैं या पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं वो एक्सक्लूडेड होती हैं इन केसेस में। इस तरह तो जो आप फॉर एग्जांपल प्राइम मिनिस्टर जब कहते हैं कि ये करप्ट है तो उनमें आधे लोगों के ऊपर तो केसेस हुआ हुआ है, आधे लोग जो है वो कन्विक्टेड हैं, तो उसमें वो क्या झूठ बोल रहे हैं। अगर आप ये कहें कि फॉर एग्जांपल आपने फिर एक जो है वो खबर चलाई कि वज़ीर आज़म की तनख्वाह में 7 लाख रुपए इजाफा कर दिया गया, अब वो किसी ने इजाफा ही नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, और आप कह दें कि ये हुआ है। या जिस तरीके से आपने पहले इसमें देखा है कि किस लोगों के बारे में जिस किस्म के गलत प्रोपेगेंडे किए गए, वो उससे जहाँ पे उनकी रेप्यूट हर्ट होती है। जो ये प्रोग्राम अभी आपने देखा जो उधर हुआ न्यूज़ 1 के ऊपर, उस तरह के जो प्रोग्राम है जहाँ पे गंद उछाला जाए और जो बिल्कुल एक झूठी बात और गुफ्तगू को लग बहुतान और तोहमत दोनों इस्लामिक कॉन्सेप्ट्स हैं, और ये दोनों वेल डिफाइंड कॉन्सेप्ट्स हैं।
तो ये लोग जो बातें करते हैं कि ये भी होगा वो भी होगा, वो एक्चुअली अच्छा, एक सेकंड जी फवाद, आई गॉट योर पॉइंट। मुझे ये बताएं कि इसी पे आ जाए, करप्शन पे। बात ये है कि आपके मुल्क के अंदर एक प्रोसेस तो है ना, वो कानूनी प्रोसेस है कि जब तक कन्विक्ट नहीं होता तो, और अपीलें भी होती हैं, फिर आप हतमी तौर पे किसी को कह सकते हैं करप्ट। मतलब मैंने ये पॉइंट उठा लिया, वही ले लें जो प्राइम मिनिस्टर कहते थे 35 पंचर। अच्छा, 35 पंचर, आपने एक बंदे की पूरी रेप्यूटेशन उस पर कि जी उसने ये किया। तो अब ये आप सही कह रहे हैं कि डेफेमेशन का लॉ है, तो डेफेमेशन का लॉ तो हर एक पर लग सकता है ना। आपको लगा कि डेफेमेशन का लॉ ना काफ़ी है, इस वजह से ये पीका जो पहले नवाज शरीफ साहब के दौर में हुआ, आपने उसको और टाइट किया। तो इसका मतलब कि डेफेमेशन इज आइदर नॉट इनफ और नॉट इफेक्टिव। तो अगर आप लोगों के लिए जो हुकूमत में, आज आप हैं कल कोई और होगा, तो इसी तरीके से वो लोग जो चाहे ऑपोजिशन में हैं चाहे मीडिया में, उनके लिए नहीं होनी चाहिए ये चीज़, इसको स्प्रेड आउट नहीं करना चाहिए, एक्सपैंड नहीं करना चाहिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आप बात कर रही हैं ना, सिविल डेफेमेशन और क्रिमिनल डेफेमेशन दोनों दोबारा बड़े वेल डिफाइंड लॉ हैं। जो क्रिमिनल डेफेमेशन है वो अप्लाई होती है जब आप किसी पर्सन को, जिस तरह से मैंने अभी आपके सामने अर्ज किया, बहतान लगाते हैं और तोहमत लगाते हैं। बहतान और तोहमत दोनों इस्लामिक लॉ में वेल डिफाइंड टर्म्स हैं। अगर आप ये कहेंगी कि सिविल, फॉर एग्जांपल, एक बंदे ने काम करना था, उसने नहीं किया और उसकी वजह से जो है वो नुकसान हो गया, तो आप सिविल सूट में जाते हैं ना। जहाँ पे ये सिविल डेफेमेशन होगी वहां पे सिविल लॉ अप्लाई करेगा। जहाँ पे क्रिमिनल डेफेमेशन की एक मिसाल आपने देखी है उस दिन जो न्यूज 1 के प्रोग्राम में हुआ है, दिस इज क्रिमिनल डेफेमेशन। इसी तरीके से यहाँ पे जो स्पेशली देखिए, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो हमारी खवातीन का है। आप ये जो अभी हम बहुत ज्यादा इसको देख रहे हैं पॉलिटिकली, बट अनफॉर्चुनेटली ज्यादा इशू तो सोशल है। आप देखें, मैं उस दिन वीडियो जो है वो सर्कुलेट कर रही है, एक बंदा जो है उसने वीडियो बनाई हुई कि ये लड़कियां हैं और ये स्कूल जा रही हैं और ये फलाने की बेटी हैं। आप मुझे बताएं, उसको 3 साल जेल में, 3 साल, उसको 7 साल सजा होनी चाहिए, 5 साल के बजाय। बिल्कुल नहीं, ये इस बात, तरह के जो घटिया लोग बैठे हुए हैं, देखिए आप आंखें नहीं बंद कर सकते अपने, ये जो मीडिया का एक हल्का है जो अपनी, नहीं बिल्कुल आंखें नहीं बंद कर रहे, लेकिन फवाद बिल्कुल आंखें नहीं बंद कर रहे, लेकिन आपको पता है हर तरफ से गालियां कितनी बकी गई हैं, आपको पता है। और मैं बार बार नाम आसमा शिराजी का इसलिए लेती हूँ क्योंकि आप भी जानते हैं कि किस किस तरह का फिल्थ हमने देखा है, और बहुत लोगों ने, हमारी टाइमलाइन पे जाके देख लें जो गालम गलोच होती है वहां। तो ये आप सही कह रहे हैं, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि एक तरीकाकार ऐसा हो जो कि फेयर और अक्रॉस द बोर्ड हो। मुझे ये बताएं कि आपने तो 2-3 मरतबा अभी देखें, जैसे तमाम जो जॉइंट मीडिया ग्रुप्स हैं, उन्होंने यानी कि मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने कहा जी हम इसको चैलेंज करेंगे। पीपल्स पार्टी ने भी कहा हम कोर्ट जाएंगे। एक मिनट, पीपल्स पार्टी को छोड़ दें, मीडिया ग्रुप से आप लोग इंगेज करते रहे हैं और हमेशा लगा कि जी हाँ मिल के इस चीज़ को रिजॉल्व करते हैं, तो फिर क्यों, कहाँ बात रुक जाती? क्योंकि ऑब्वियसली एवरीबॉडी वांट्स व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट, लेकिन किसी को लगे कि भाई एक वन साइडेड इसको करने जा रहे हैं, तो जाहिर है फिर इस तरह का जो है चैलेंज कोर्ट में चली जाएगा, स्टे हो जाएगा। आपने डायलॉग क्यों ब्रेक किया मीडिया वालों से? नहीं, कोई ब्रेक नहीं किया जी, हम तो अभी डायलॉग करने को तैयार हैं। लेकिन ये जो लॉ है ये तो 2016 से बना हुआ है, इसके तो सिर्फ प्रोसेस और प्रोसीजर चेंज हुआ है ताकि इसको इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन जो है इसकी की जा सके। अब अगर कोई बंदा जो है वो उसको उस पे भी मोतरज है और वो अदालत जाना चाहता है, तो वो तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, वो तो हम नहीं रोक सकते। और बल्कि मैं तो चाहूंगा कि इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जो है ओपिनियन दे, क्योंकि सबसे ज्यादा इस वक्त प्रॉब्लम आ रहा है जो जजेस को ब्लैकमेल किया जा रहा है। हमारे यहाँ फौज के ऊपर जिस तरीके से जो है वो एक तमाशा बनाया गया है, एक इदारे को पूरे का पूरा लेकर के इन्होंने उसको जो है रिडिक्यूल किया है। और फिर ये एक पूरा हमें पता है बाहर बैठे हुए कुछ लोग हैं जो गैंग के तौर के ऊपर ये डेफेमेशन कैंपेन चला रहे हैं। अब ये कहना कि ये डेफेमेशन कैंपेन जो है ये चलती रहे, इनको चेक नहीं किया जाना चाहिए। और अगर इनको आप चेक करेंगे, मुझे आप बताएं ना कि पाकिस्तान से ज्यादा किस मुल्क में जो है वो आजादी है? बाहर के मुल्कों में होते तो आधे हमारे जो मीडिया हाउसेज हैं और एंकर्स हैं वो तो बैंकरप्ट हो चुके होते। अच्छा नहीं, ये बात ठीक है, ये देखे ना बात, यहाँ पे बातें की गई हैं और फिर उसके बाद
اس کے اوپر کوئی نہیں لیجسلیشن صحیح کہہ رہے ہیں آپ دیکھیں نا چینلز کو ہے. لنڈن میں چینلز کو کتنے بڑے ہوئے ہیں فائنز ہوئے ہیں پاکستانی چینلز کو ہوئے ہیں جب انہوں نے پولیٹیشنز کے خلاف بات کیا کسی انڈیویجول کے خلاف بات کی تو وہ بات ٹھیک ہے کہ ایک طریقہ کار سے چلنی چاہیے لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جس طریقے سے ابھی آپ چیز کو آگے بڑھا کے لے جا رہے ہیں اس میں بالکل کورٹ میں یہ چیلنج ہوگا and I think I agree with you کہ یہ ڈیبیٹ ہونا چاہیے کیونکہ یہ اب دیکھیں نا کہ کہیں کہ کوئی بھی جا کے شکایت لگا سکتا ہے اگر میں مثلا میں کہوں کہ جی اس میں ٹیلی فون کالز آئی ہیں مثلا ٹیلی فون کالز آئی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کہ بل پاس ہو آپ کہیں جی نسیم زہرا آپ کو کدھر سے پتہ چلا ہے جب ہماری بات ہوئی ہے کوئی ہم ہوا سے تو کھینچ کے نہیں کہہ رہے آپ کہیں گے کہ کوئی انسبسٹینشیٹڈ ہے جی ان کے خلاف آپ کیس کریں میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کہیں تو آپ کو دیکھنا ہے کہ میڈیا میں ایک ریالٹی بھی تو اپنے مد نظر رکھتی ہیں دنیا جہان میں سورسز سے خبر چلتی ہے بٹ اینی وے اس کو کورٹ میں جانا چاہیے یو آر ایبسولوٹلی رائٹ بریک کے بعد آئیں گے اور ہم ناظرین منسٹر صاحب سے پوچھ کہ آج جو ترجمان کا اجلاس ہوا اس کے حوالے سے کچھ خبریں باہر آئی ہیں تو پوچھتے ہیں ان کی کیا اس پہ پوزیشن ہے اسٹے ود اس ناظرین یہ جو خبر باہر آئی ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ترجمانوں کے اجلاس میں یہ طے ہوا ہے کہ حکومت کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی کردار کشی پہ اور ہم تو کہیں گے کہ 100 بسم اللہ ہر ایک کی کردار کشی جو ہے اس پر یہی ہونا چاہیے زیرو ٹالرنس پالیسی دیٹ ول بی ویری گڈ لیکن طریقہ کار وغیرہ کیا ہوگا وہ تو بہرحال دیکھا جائے گا اور جیسے منسٹر صاحب کہہ رہے تھے آئی تھنک آئی ایگری ود ہم کہ بات کورٹ میں جائے تو اچھی طرح کھل کے ڈیبیٹ ہو جائے گی ڈسکس ہو جائے گی پاکستان اور برطانیہ میں بیک وقت قانونی کارروائی شروع ہوگی اس کا فیصلہ ہے فواد صاحب یہ بات درست ہے یہ تو جی اپنا مراد کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ کیسے وہ اس میں آگے جانا چاہتے ہیں کیا آگے کریں گے یہ تو ایک انڈیویجول ایشو ہے وہ اس کو دیکھیں گے کیسے کر رہا ہے نہیں یہ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ اور دیکھیں نا اسی لیے تو ہم آپ جیسے لوگوں کو بلاتے ہیں کہ آپ پھر کہیں کہ جی میڈیا ہوائی فائر کر رہا ہے پتہ نہیں بے بنیاد باتیں تو جو ہمیں خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ یہ قانونی کارروائی ہوگی پاکستان میں اور برطانیہ میں اور یہ کہ پرائم منسٹر نے اس کارروائی کا گرین سگنل دے دیا ہے تو یہ بات درست ہے جی نہیں پرائم منسٹر کا اس سے کیا تعلق اچھا اس کا اچھا پرائم منسٹر کا اس سے کوئی تعلق نہیں اچھا تو یہ بتائیے کہ مراد سعید صاحب اور بھی ابھی ایکشن لیں گے مراد سعید صاحب کا جو ہے وہ تو مراد سعید صاحب بتا سکتے ہیں کہ اس کے اوپر وہ کیا اور ایکشن لینا چاہتے ہیں بٹ دیکھیے یہ حقیقت ہے کہ جو کچھ مراد کے ساتھ ہو رہا ہے پوری قوم پوری پی ٹی آئی پوری جماعت مراد کے ساتھ کھڑی ہے اور ہم اسٹرانگلی اس کو کنڈیم کرتے ہیں جس قسم کی میلیشیس کیمپین جو ہے وہ مراد کے اوپر چلائی گئی ہے اور وہ جو فیصلہ کریں گے ہم تمام ان کے ساتھ کھڑے ٹھیک ہے مطلب کہ یہ بالکل اس کو تو کیا کہیں کہ بہت ہی ہر چیز سے گری ہوئی بات ہے جب اس طرح کوئی کیمپین چلائے یہ آج آپ نے یقیناً فالو کیا ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے سامنے جب یہ کیس پہنچا ہے اور یقینی طور پہ یہ جو بات آپ کر رہے ہیں اس سے تو ہر ایک اگری کرے گا لیکن ایک شام پہلے جب کابینہ میں یہ بات ہوئی اور بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب نے بڑی کہا سختی سے کہ جی اس پہ پوزیشن لینی چاہیے کچھ کرنا چاہیے حکومت کو ریاست کو پھر دوسرے دن صبح جو ایف آئی اے کا ایکشن تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ ملک میں مارشل لاء لگا یہ کیا طریقہ کار ہے تو اگر آپ اس کو ذرا واپس جائیں ریورس گیئر لگائیں تو فواد اس کو مختلف طریقے سے نہیں کرنا چاہیے تھا ایف آئی اے میں اگر کیس دائر کیا تو کیا دیواریں پھلاند کے جانا یہ سب کرنا وہ بعد میں محسن بیگ صاحب نے بندوق وہ چلائی پسٹل وہ غلط تھا پر تھوڑا سا اس سے پہلے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں ہیو یو پیپل ریویوڈ دا وے دس ہول تھنگ واز ہینڈلڈ دیکھیے یہ بات یہ ہے کہ میں نے تو نہیں دیکھا اس ملک میں جو تماشا لگا ہوا ہے کسی اور ملک میں کہ جہاں پہ پولیس آئے اور یہاں پہ یہ تماشا لگ گیا ہے کہ ٹریفک پولیس اگر کسی کو روکتی ہے ٹکٹ دینے کے لیے وہ بندہ نیچے اترتا ہے وہ اس کو جا کے تھپڑ دے مارتا ہے ہمارے پتہ نہیں موٹر وے پہ تو کبھی نہیں ہوا ایسا میں اب آپ کو ایک بتاؤں یہ اگر امریکہ میں یا برطانیہ میں یہ حرکت ہوتی جو محسن بیگ صاحب نے کی ہے وہ پولیس والے موقع پہ گولی مار دیتے کوئی ملک یہ الاؤ نہیں کرتا یہ تماشے جو اس ملک میں
ہم کرنے دیتے ہیں. اور یہ جو پرائیویٹ لوگوں کے ساتھ جی پولیس نے کر لیا, انہوں نے آگے بندوقیں نکال لی, انہوں نے پولیس والوں کو مار دیا, بالکل کوئی یہ اس ملک ایسے نہیں چل میں سکتا. کوئی جسٹیفیکیشن تو ہے نہیں. اور یہ میں آپ کو بتاتی چلوں, موٹر وے پہ جب پولیس, یہ جسٹیفیکیشن ہی ہے جو ابھی آپ نے باتیں کی. نہیں کیا کہہ رہے ہیں, نہیں فواد غلط فواد بالکل غلط, انہوں نے کیوں مار دیا, فواد بالکل غلط, فواد آپ غلط بات, جس کو پولیس نے فون فواد آپ مسٹیٹ نہ کریں, فواد ایک سیکنڈ, غلط بات نہ کریں. میں نے سب سے پہلے کہا یہ جو بندوق چلائی اس کے بعد جو ایکشن ہوا وہ تو انیویٹیبل تھا. میں نے آپ سے سوال یہ کیا ہے کہ ایف آئی اے کو کیا فلاں کے گھر میں گھسنے کی ضرورت تھی یا کیس دائر کرتے طریقے سے, آپ اس پر فوکس کریں. دیکھیں نا اب ابھی آپ فائر ہوا, کیس تو دائر ہوا ہے نا, اس کے بعد دیکھیے فلان کے اندر جانا, یہ فیک بات آپ کر رہے ہیں. فہمی ہے, I'll take you to court under PICA. اتنا پاکستان میں ہو جائے گا کہ کیس دائر ہوگا, کوئی فون کرے گا تو اس کے بعد وہ خود ہی حاضر ہو جائے گا, وہ کہے گا سر مجھے ہتھکڑیاں لگا لیں. اس طرح نہیں ہوتا. میں نے تو آج تک نہیں دیکھا. جب بھی وہ اس سے پہلے جو اریسٹ کرنے گئے تھے وہ سراج دورانی, یہ جو اسپیکر ہیں, انہوں نے ان کو محصور ہی کر لیا, انہوں نے ان کو اندر ہی بند کر دیا. یہ تو پاکستان میں عجیب و غریب تماشا لگا ہوا ہے. اس طرح سے جس طرح سے ریاست نے یہاں پہ احتیاط ڈالے ہوئے ہیں پرائیویٹ لوگوں کے آگے, وہ تو فرینکلی قابل شرم ہے. اور یہ جو کچھ ہوا ہے یہاں پہ بھی, اور جس طرح سے یہ ہو رہا ہے, یہ سیکشن 54 جو سی آر پی سی کا ہے وہ الاؤ کرتا ہے چھاپا مارنے کو. اچھا I've got your point. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو بات جائز ہے کیونکہ پاکستان میں جب کیس ہوتا ہے تو اگلے بھاگ جاتے ہیں, چھپ جاتے ہیں اور پیش نہیں ہوتے کورٹ میں, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وجہ سے جو پھلانگا ہے انہوں نے تو ٹھیک ہی ہے. تو ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو یہ بات, آنریبل چیف جسٹس صاحب اس کو شاید دیکھتے ہیں وہ کیا فرماتے ہیں آنے والے دنوں میں. لیکن فواد بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اس ایشو پہ. ناظرین ہماری طرف سے آج اتنا ہی. یہ جو پیکا کا کیس ہے یہ بات درست ہے کہ یہ جو گٹر سین بن گیا ہے اس میں سوشل میڈیا پہ, دس از ناٹ آن, لیکن اٹ شوڈنٹ بی آن اکراس دا بورڈ. یہ نہیں کہ ہمارے پسندیدہ شخص کے خلاف بالکل نہ ہو اور جو ہمیں پسند نہیں اس کے خلاف گٹر چلے. یہاں آ کے آئی تھنک پھر ایک ڈفرینس آف اوپینین ہو جاتی ہے. لیکن یہ بڑی اچھی بات ہے کہ کورٹ میں یہ چیز اٹھائی جائے گی. کورٹ میں ہم یقیناً ہمیں امید ہے کہ, اور ہم یقین رکھتے ہیں کہ کورٹ میں جو ڈیبیٹ ہوگا ایک صحیح طریقے سے ہوگا, نان پارٹیزن طریقے سے ہوگا. تو انشاءاللہ بہتری کی طرف بات آگے بڑھے گی. ہماری طرف سے اتنا ہی. خداحافظ. پاکستان زندہ باد.